والمساكين صدق الله العظيم. برادران اکرام، یہ سورہ بقرہ کی 33 آیت ہے. اس میں اللہ تعالی مخاطب ہے بنی اسرائیل سے، فرماتے ہیں اللہ تعالی کہ ہم نے بنی اسرائیل سے یہ عہد لیا کہ وہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں. پھر بالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا کرو، والدین کے ساتھ احسن کا معاملہ کیا کرو. اب اس کے بعد والدین کے بعد وہ یز القربہ اپنے عزیز رشتہ داروں کے ساتھ، والیتامہ یتیموں کے ساتھ اور مساکینوں کے ساتھ. تو اللہ تعالیٰ یہ عہد لیتے ہیں بنی اسرائیل کی قوم سے. اب اس کی تفصیلات آپ کو ہمارے معزز مخبر تفصیلات سے آگاہ کریں گے. ابھی ہماری محفل کے تعلق سے کہ یہ تاریخ اسلام کی 961 نشست ہے اور یہ جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری میں بعد نماز عصر کے منعقد ہو رہی ہے. آج 2 جولائی ہے اور یہ ہمارے لیے یہ بات سے مسئلت ہے کہ آج کا عنوان ہمارے مقرب صاحب نے جو دیا ہے وہ یہ کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک اور ہماری غفلت. اس کو مخاطب فرما رہے ہیں ہمارے جانے پہچانے مخبر محمد عنایت اللہ شریف حسامی صاحب. میں درخواست کرتا ہوں حسامی صاحب سے کہ تشریف لائیں اور موضوع پر روشنی ڈالیں. اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ الذي وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى، اما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين احسانا، اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله مولانا العظيم. محترم دوستو، بزرگو، پردہ نشین خواتین و دیگر ناظرین اکرام،
ये जो उन्वान का इंतखाब किया गया है, इस वक्त का सबसे अहम तरीन उन्वान है, जिसके अंदर हम सबसे कोताहियां और गफलत होते रहती है। उन्वान आप हजरात के सामने है, बूढ़े वालिदैन के साथ हमारा क्या हुस्ने सुलूक होना चाहिए, शरीयत क्या हुक्म करती है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हुक्म फरमाते हैं, और हमारी गफलत बरतने की इंतहा क्या है। बूढ़े वालिदैन से हम लोग कितने गाफिल हो चुके हैं, ये एक बड़ा ही दर्दनाक उन्वान जिसमें माशरे का अक्सर हिस्सा डूबा हुआ है। अहले सरवत हो, पढ़े लिखे एजुकेटेड लोग हो, सलीखा तहजीब बताने वाले लोग हों, अहले इल्म हजरात हों, सब लोग इसमें इस गफलत में पड़े हुए हैं। और जहां जहां कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी इबादत का हुक्म दिया है, जैसा कि मैंने आयत तिलावत की, वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ, कि अल्लाह के बंदो तुम अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक मत ठहराओ, ये अल्लाह ताला का हुक्म है आयत में। इसके फौरी बाद दूसरा हुक्म है वबिल वालिदैन इहसाना, और अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करो, अच्छा सुलूक करो। ये आयत है सूरह निसा की। एक और आयत है बनी इसराइल, सूरह बनी इसराइल की, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यही फरमाया, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहू वबिल वालिदैन इहसाना। वक़ज़ा रब्बुका, तुम्हारे रब ने तुमको हुक्म दिया है, क्या हुक्म दिया है, अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याह, कि तुम अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत ना करो, परस्तिश ना करो, पहला हुक्म। फिर दूसरा हुक्म है वबिल वालिदैन इहसाना, तुम अपने वालिदैन के साथ उसने सुलूक करो। दो आयतें मैंने तिलावत की है, ये काफी है। बहुत सी आयतें कुरान करीम के अंदर कई जगह पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहां पर अपनी इबादत का हुक्म दिया है, शिर्क से मना किया है, वहीं पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसी के साथ में बगैर किसी गैप और बगैर किसी वक्फे के दूसरा हुक्म दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, कि तुम अपने वालिदैन के साथ भी उसने सुलूक करो। ये हुक्म है अल्लाह ताला का। जहां पर अल्लाह ताला अपनी इबादत का हुक्म देते हैं, वहीं पर अल्लाह ताला वालिदैन के साथ उसने सुलूक का हुक्म देते हैं। जहां पर अल्लाह रब्बुल इज्जत शिर्क से मना करते हैं, अल्लाह के साथ किसी को शरीक और साजी न ठहराओ, वहीं पर अल्लाह रब्बुल इज्जत मां बाप के साथ हुस्ने सुलूक का हुक्म भी देते हैं। यानी अपनी इबादत का हुक्म, तौहीद का हुक्म जहां पर दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, तौहीद के साथ साथ वालिदैन की इताअत, वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक का भी हुक्म दिया अल्लाह के प्यारे नबी अल्लाह रब्बुल इज्जत। बहुत से हदीसें हैं, मैंने एक मुस्लिम शरीफ की हदीस लाई है, और एक हदीस है मुसनद अहमद की हदीस है, और एक हदीस है अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अनु से रिवायत है। इनका खुलासा मैं आप हजरात के सामने पेश करता हूं। एक हदीस में एक सहाबी आए, अन अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अनु से मरवी है, एक सहाबी आकर पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजर में सबसे बेहतरीन और पसंदीदा अमल कौन सा है, अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल कौन सा है। सवाल देखिए, सवाल पे गौर करिए, सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल, अहब्बुल आमाल। हम लोग पूछते ना, बेटा तुम्हारी बर्थडे है तो तुम्हारे को सबसे ज्यादा क्या पसंद है, आजकल के बाप पूछते। बेटा आपकी शादी है तो आपको सबसे ज्यादा क्या पसंद है, आपके वालिद को अल्लाह ने बहुत दिया है, कई गरीबों का जो है सो मर्जा है तुम्हारे वालिद, तो मेरी बेटी की भी मैं ख्वाहिश पूरी करूंगा, मेरे बेटे की भी मैं ख्वाहिश पूरी करूं, बताओ तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। आपने जो है सो SSC पास कर लिया है तो बताओ तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। आपने नीट पास कर लिया है, बताओ तुम्हारी ख्वाहिश क्या है। आपने MBBS क्लियर कर लिया है, बताओ आपकी ख्वाहिश क्या है। आपके बाप को अल्लाह ने बहुत कुछ दिया है, गरीबों को नवाजने वाला तुम्हारा बाप, तुम्हारी ख्वाहिश भी पूरी करेगा। एक दुनिया का वालिद जो है सो अपने बच्चों से जो है सो ख्वाहिश पूछता है कि आपको सबसे ज्यादा पसंद कौन सी चीज है, ये बताओ। जब बच्चा को वह कहता है कि ये है, तो वालिद पूरी जान तोड़ कोशिश करके उसकी ख्वाहिश पूरी करेगा। अब सहाबी यहां पर सवाल कर रहे हैं कि या रसूल अल्लाह,
जरा ये तो बताइए कि अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज कौन सी है। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज्यादा जो पसंदीदा अमल है, अस्सलातु अला वक्तिहा औ कमा कहा अलैहि सलातु वसलाम, वक्त पर नमाज पढ़ना, नमाज में टाल मटोल नहीं, खजा नहीं, वक्त पर नमाज पढ़ना यह सबसे ज्यादा पसंद है, नंबर एक। फिर उसके बाद में तो दूसरी चीज अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसके बाद जो अल्लाह ताला को सबसे ज्यादा पसंद है कायनात के अंदर, बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन के साथ अच्छा सुलूक करो, ये अल्लाह ताला को बेइंतहा पसंद, वालिदैन के साथ अच्छा सुलूक करो। एक हदीस, हदीस लंबी है, मैं मुख्तसर आप हजरात के सामने जो मेरा उनवान है उससे मुताल्लिक बात ही मैं आप हजरात के सामने करने की कोशिश करूंगा। अल्लाह के प्यारे रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करना ये आपके सारे जहां के सारी कायनात के परवरदिगार को सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल। अगर हमारा कोई महबूब बंदा है, हमारा कोई पसंदीदा दोस्त है, हमारा कोई बहुत पुराना करीबी रिश्तेदार है कोई करीबी, तो उसकी क्या ख्वाहिश है, उसकी उसकी पसंद क्या चीज है, उसकी पसंद के हिसाब से उसको क्या करते, उसकी पसंद के हिसाब से उसकी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उसके लिए सरप्राइज पेश करते हैं हमारे दोस्त, हम लोग हमारे रिश्तेदार के लिए, अपने करीबी लोगों के लिए, दोस्त अहबाब के लिए, खूनी रिश्तेदारों के लिए सरप्राइज करने के लिए क्या करते हैं, उसकी सबसे ज्यादा पसंदीदा चीज उसके सामने पेश करते। अब यहां पर अल्लाह ताला को भी एक चीज पसंद है, वो भी हमको पेश करना है अल्लाह ताला के सामने। जैसा हम बंदों के हुकूक अदा करने की, जो है अपने खूनी रिश्तेदारों की हुकूक अदा करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और ये भी नहीं सोच रहे हैं कि उसमें जायज कौन सा है, नाजायज कौन सा है, हलाल क्या है, हराम क्या है, इसकी तमीज के बगैर उनकी सारी ख्वाहिशात पूरी कर रहे हैं मालूम करके। लेकिन अल्लाह का हुक्म क्या है, अल्लाह फरमाते हैं नमाज को वक्त पर पढ़ने के बाद सबसे ज्यादा पसंदीदा अमल अल्लाह रब्बुल इज्जत की नजदीक, सारे नबियों के परवरदिगार के नजदीक, सारी कायनात के परवरदिगार के नजदीक क्या है, वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करना, ये अल्लाह ताला को पसंदीदा अमल है। तो अब इसमें देख लीजिए हम कितना वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक करते हैं, हमारा सुलूक वालिदैन के साथ क्या है, ये हम हर बंदा अपने हिसाब से गौर कर ले, या हर बंदा अपने हिसाब से इसका हिसाब किताब कर ले। एक और हदीस है, एक सहाबी आए आकर कहने लगे कि या रसूल अल्लाह, मैं, मुस्नद अहमद की हदीस है, हिजरत और जिहाद करने पर आपसे बैत लेना चाहता हूं, यानी मेरा शौक है कि जिहाद में जाऊं, अपने आप को जुबा कर दूं, अपना खून पेश कर दूं, अपनी जान पेश कर दूं, अपना माल पेश कर दूं, मेरी प्रॉपर्टी, मेरी जायदाद, मेरे कारोबार, मेरे बीवी बच्चे, मेरा सब कुछ पीछे, मेरा खानदान, मेरे दोस्त अहबाब, सारी मोहब्बत भरी चीजें सब पीछे छोड़कर आया हूं, मैं अपनी जान पेश करने के लिए आया हूं। जिहाद किसको बोलते हैं, मैं अपनी जान पेश करने के लिए आया हूं, यानी मैं चाहता हूं कि जिहाद में जाऊं और वापस ना आऊं। अगर हमको मालूम है कर्फ्यू में बाहर निकले तो वापस नहीं आ सकते, कोई भी घर के बाहर नहीं निकलते, भूखे मर जाएंगे घर में, पूरी कोशिशें कर लेंगे लेकिन दरवाजा नहीं खोलेंगे, क्यों, इसलिए कि बाहर निकले तो जान का खतरा है। अब यहां पर सहाबी अपनी जान लेकर आ रहे हथेली में कि या रसूल अल्लाह, मैं जिहाद पर बैत करने के लिए आया, यानी मैं ये चाहता हूं कि या रसूल अल्लाह, मैं आपके साथ जिहाद में शरीक हूं और अपनी जान का नजराना पेश कर दूं ताकि मेरी बख्शिश हो जाए, मगफिरत हो जाए, अल्लाह मुझसे राजी हो जाए। अल्लाह को राजी करने के लिए सहाबाए किराम कुछ भी कर सकते थे और बार बार पूछते थे कि या रसूल अल्लाह, ये बता दीजिए आपका सबसे ज्यादा अल्लाह का पसंदीदा अमल कौन सा है, ताकि वो अमल करूं अल्लाह को राजी कर लूं, ताकि वो अमल करूं मेरा परवरदिगार मुझसे खुश हो जाए, ताकि वो अमल करूं मैं जहन्नम के ईंधन अंगारों से बच जाऊं, ताकि मैं वो अमल करूं मेरा रब मुझसे खुश हो जाए, मुझको पैदा करने वाला। तो अल्लाह के नबी ने एक हुक्म दिया, बिरुल वालिदैन, वालिदैन के साथ उससे सुलूक करो, ये अल्लाह को पसंद है, अल्लाह इससे राजी होता है, अल्लाह इससे खुश होता है। फिर दूसरी जगह पर सहाबी आया, या रसूल अल्लाह, मैं अपनी जान पेश करने के लिए आया हूं, अल्लाह रब्बुल इज्जत के नाम पर, कलिमे पर, इस्लाम पर मैं अपना खून बहाने के लिए आया हूं, अपने आप को कटाने के लिए आया हूं अल्लाह के रास्ते में, मुझे बैत कर लीजिए, मुझे जिहाद में लेकर चलिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, पूछा कि क्या तुम्हारे वालिदैन बाहयात है, तो वो सहाबी ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हाँ मेरे वालिदैन बाहयात हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, फरजी इला वालिदैका फअहसिन सुहबतहुमा। क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने, अब तुम्हें जान पेश करने की जरूरत नहीं है, खुश हो जाओ, तुम्हें माल पेश करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें अपना खून बहाने की जरूरत नहीं अल्लाह के रास्ते में, जब तुम्हारे वालिदैन जिंदा है तो जाओ उनके कदमों में पड़े रहो, उनको खुश करो, तुम्हारा रब राजी हो जाएगा। जाओ अपने माँ बाप की ऐसी खिदमत करो, ऐसी खिदमत करो, ऐसी खिदमत करो कि उनके दिल से बगैर मांगे के दुआ निकल जाए, तुम्हारा रब खुश हो जाएगा।
जिहाद से बेहतर अमल बताया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वालिदैन की खिदमत को, उनके पांव दबाने को, उनके हाथ पैर दबाने को, उनके सर में मालिश करने को सहाबा इकराम कैसे थे। मुझे तारीख याद आ रही है सहाबा इकराम की, तो कुछ एक सेकंड, दो चार सेकंड में मैं अपनी बात पूरी करूंगा। सहाबा इकराम जो थे अपने वालिदैन की ऐसी खिदमत करते थे, ऐसी खिदमत करते थे, उनके कपड़े खुद अपने हाथ से पहनाते थे, अपनी माँ के गंदे कपड़े अपने हाथों से धोते थे, ऐसे सहाबा इकराम गुजरे। अपनी माँ के गंदे कपड़े बीवी से कहते कि ये तुम्हारा हक नहीं है, ये मेरा हक है, ये मेरी जन्नत है, अगरचे कि ये गंदगी सारी भरी हुई है इसमें। माँ बाप के गंदे पेशाब और पखाने के कपड़े मैं धोऊंगा, क्यों? इसलिए कि इसी में मेरी जन्नत रखी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, इसी में मैं अपनी खुशनूदी रखी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, इसी में अपनी अपनी रजा का ऐलान किया है अल्लाह रब्बुल इज्जत। लिहाजा मैं अपनी माँ के गंदे कपड़े भी धोऊंगा, मैं अपने वालिद का पेशाब और उनकी गंदगी भी साफ करूंगा, मैं उनके कपड़े धोऊंगा। आज के जमाने में ऐसा है, बीवी को बोलते हैं कि हमारी माँ की खिदमत नहीं कर रहे, माँ की खिदमत नहीं कर रहे, हमारे माँ की खिदमत नहीं कर रहे। उन्हें वो बीवी क्यों करेगी माँ की खिदमत? ये अलग बात है, बीवी खुद उसके अखलाक इतने बेहतरीन है कि वो खुद अपने शोहर की तकलीफ को देख नहीं सक करके जाकर के अपनी सास की खिदमत कर रही है, वो उसके लिए बहुत बड़े अजर की बात। लेकिन असल फरीजा बेटे के ऊपर फर्ज है माँ बाप की खिदमत करना, चाहे वो माँ हो या बाप, उनके गंदे कपड़े हो या उनकी गंदगी हो, बेटे के ऊपर लाजिम है, फर्ज है कि अपनी माँ की भी खिदमत करे, अपने बाप की भी खिदमत करे। अल्लाह ताला कल बहू से नहीं पूछेगा कि तुम अपनी सास की खिदमत क्यों नहीं कर रहे थे, लेकिन अल्लाह ताला बेटे से जरूर पूछेगा तुम अपने बाप की खिदमत क्यों नहीं किए थे, तुम अपने माँ की खिदमत क्यों नहीं करे थे। क्यों? इसलिए कि वो माँ खुद थी जिन्होंने तुम्हें 9 महीने तक अपने पेट में उठाकर तुम्हारे वजन को फिरा था। मेरे उस्ताद मोहतरम अल्लाह उनको गरीके रहमत करे, वो फरमाते थे कि एक जो है सो 2 किलो का बट या 1 किलो का बट अपने जेब में रख करके 5 दिन फिर करके बता दो, जहां पर भी कारोबार के लिए जा रहे हो, काम के लिए जा रहे हो, दोस्तों के लिए जा रहे हो, गाड़ी पे सवार हो, कहीं भी हो, 1.5 किलो का बट अपने जेब में रख लो, 5 दिन तक खाली फिर के बताओ ये बट को साथ में रख लेंगे, तुम फिर ही नहीं सकते, उसको उठा ही नहीं सकते। लेकिन उससे बड़ा वजन एक माँ अपने पेट के अंदर लेकर फिरती है, अपने बच्चे का वजन, अपनी औलाद का बोझ उठाती है माँ, उसको पलटने नहीं आता, उलटने नहीं आता, चलने में एहतियात, बैठने में एहतियात, खाने में एहतियात, सोने में एहतियात, खाया नहीं जाता है, तकलीफें अलग है, अखराजात अलग है, बहुत सारी टेंशन लगे हुए हैं, उसके बावजूद भी अपने बेटे का बोझ उठाती है माँ। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया जिहाद से बेहतरीन अमल, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिहाद से बेहतरीन अमल। जिहाद हम लोग बोलते हैं कि जिहाद लड़ने जाओ, लड़ने जाके आ जाओ, जिहाद हो गया, नहीं, जाके अपनी जान को कुर्बान कर दे के आ जाना, ये भूल जाना कि मैं वापस अपने बेटों के पास आने वाला हूं मासूम, ये भूल जाना है कि मैं वापस मेरे बच्चों का क्या होगा, इनकी तालीम का क्या होगा, मेरी बीवी को उतनी समझ नहीं है, बच्चों की परवरिश कैसे करेगी, कहीं लोगों के पास मांगने तो नहीं फिरेगी। जिहाद का ये सारा लंबा मफहूम है, पसे पुश्त जो है कि एक मुजाहिद जिहाद के लिए जा रहा है अल्लाह के नबी के जमाने में, तो उसके पीछे उसका पूरा खानदान है, उसके पीछे उसकी औलाद है, उनका मुस्तकबिल है, उनकी तालीम का मसला है, उनकी तरबियत का मसला है, उनके खाने पीने का मसला है, रोटी रोजी का मसला है, उनके हर चीज के मसले को छोड़कर कि मैं अपने मासूमों का चेहरा फिर दोबारा देखने वाला नहीं हूं, वापस आने वाला नहीं, अपनी जान पेश करने के लिए जा रहा हूं, इतना बड़ा अफजल तरीन अमल जिहाद, उसको भी फरमाया अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मां की खिदमत की अगर घर में जरूरत है तो जिहाद से बेहतर अमल मां की खिदमत है, बाप की खिदमत, ये करना है। तो ये 2 हदीसें मुख्तसर सी मेरे सामने थी, तो मैंने आप हजरात के सामने जिक्र कर दिया। एक और हदीस मुझे याद आई है, रमजान से मुताल्लिक ये हदीस है, जिसके अंदर 3 बातों का तस्किरा है, सिर्फ मैं एक चीज का तस्किरा लूंगा। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मशहूर हदीस है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मस्जिद नबवी में दाखिल हुए और मिंबर के ऊपर चढ़ने लगे, जहां पर 2-3 सीढ़ियां होती, उस पर चढ़ने लगे। पहली सीढ़ी पर कदम रखा, आमीन कहा, दूसरी पर आमीन, तीसरी पर आमीन। अक्सर ये रमजान और रोजों की फजीलत में यह हदीस सुनाई जाती है, लेकिन इस हदीस का एक छोटा सा खिताआ है जो बिर्रुल वालिदैन, वालिदैन से उसका ताल्लुक है, बल्कि इंसानियत की आखिरत से उसका ताल्लुक है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा से उसका ताल्लुक है। हर बंदे को यही चाहिए ना कि अल्लाह कैसा खुश होगा, मैं जन्नत में कैसे चले जाऊं, मैं अल्लाह को कैसे राजी करूं, मेरी खबर कैसी ठंडी पड़ेगी, मैं जो है सो आखिरत के मराहिल कैसे तैयार करूं, मेरी जहन्नम की आग को मैं कैसे बुझाऊं,
جو بندہ یہ سوچتا ہے جس کو مرنے کی فکر ہے جس کو جو ہے سو آخرت اس کی سمر جائے جو میدان حشر میں اپنے آپ کو پریشان نہیں دیکھنا چاہتا ہے جو جہنم سے خوف رکھتا ہے اللہ کے وعیدوں سے خوف رکھتا ہے اللہ کے عذابات سے وہ بندے کان کھول کر کے سن لے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر قدم رکھ کر کے آمین کہا صحابہ اکرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ نے اس سے پہلے مرتبہ کبھی منبر پر جاتے ہوئے آمین آپ نے نہیں کہا آج پہلی مرتبہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں آپ نے منبر پر قدم رکھ کے آمین کیوں کہا تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں منبر پر چڑھنے لگا تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے اور انہوں نے تین قسم کی بددعائیں دی حضرت جبرائیل نے تین قسم کی بددعائیں دی جبرائیل کبھی کسی کو بددعا نہیں دیتے ان کو کیا لینا دینا ہے لیکن یہ موضوع ہی ایسا ہے اللہ رب العزت کے بعد سب سے بڑی ہستی جو مقام دیا اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو دیا آپ لوگ سوچیں گے کہ نبی کہاں چلے گئے پھر نبی کے بھی ماں باپ اسی کے اندر آ گیا نا میرے بھائی نبی بھی کسی نبی بھی ماں باپ کے وسیلے سے ہی ماں باپ کے ذریعے سے ہی دنیا میں آئے ہیں نبی بھی کتنے بڑے نبی ہوں وہ سب ماں باپ کی گود سے ہی دنیا کے اندر آئے ہیں تو اللہ رب العزت نے ابتدائی جو دو آیتیں میں نے تلاوت کی ہے اس میں اللہ رب العزت کی عبادت کے بعد دوسرا حکم ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو اسی لیے فرمایا اللہ رب العزت نبیوں کو بھی فرمایا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو کیوں اس لیے کہ اللہ رب العزت کے بعد ان دونوں آیتوں کی تفسیر کی ان دونوں آیتوں کی تفسیر بیان کرتے ہوئے یا اس کی تفسیری صورت لے کر کے میں آپ حضرات کے سامنے یہ بات پیش کر رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اپنی عبادت کے بعد جو سب سے بڑا عمل بتایا والدین کے ساتھ اس نے سلوک والا بتایا نبیوں کو بھی یہی حکم ہے اولیاء اللہ کو بھی یہی حکم ہے صحابہ کرام کو بھی یہی حکم ہے ساری انسانیت کو یہی حکم فرمایا اللہ رب العزت نے بر الوالدین وبالوالدین احسان اس کا طریقہ بھی بتایا طریقہ میں آپ کو آگے بتاؤں تو اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب منبر پر قدم رکھے تو آمین کہا صحابہ اکرام نے پوچھا تو یا رسول اللہ کیا وجہ ہے آمین کہنے کی تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے انہوں نے تین قسم کی بددعائیں دی ان تینوں بددعاؤں پر میں نے آمین کہا ہے میں نے آمین ہم لوگ بولتے ہیں نا آپ بڑے نیک انسان ہیں دعا کریے میری صحت کے لیے کیوں بولتے بڑے نیک انسان دعا قبول ہوتی ہوں گی بلکہ اس آگ سے امید سے کوئی بڑا بزرگ اللہ والا مل جائے بڑے عالم مل جائے ان سے ہاتھ ملا کر کے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ میری صحت کے لیے دعا کر دیجئے دعا میں یاد رکھیے اس طرح کے الفاظ کیوں اس لیے کہ میں گنہگار ہو سکتا میرے حق میں اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول کر لے ٹھیک ہے اور ایک بات یاد رکھیے جب نبی کوئی دعا کرتا ہے یا کوئی بد دعا کرتا ہے تو دونوں بھی رد نہیں ہوتی نبی کوئی دعا کریں یا کوئی بد دعا کریں دونوں بھی رد نہیں ہوتی ہم نیک بندوں سے دعائیں کراتے ہیں کیونکہ ہم ان کے آمین کے محتاج ہیں یا ان کے آمین کی ہمارے کو ضرورت ہے یا ہمارے گناہ اتنے ہو چکے ہیں کہ ہمارے اوپر یقین نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا یا نہیں بار بار دعا کرا پھر بھی قبول نہیں ہوئی تو کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی آپ دعا کر دو اور یہاں پر دیکھیے مرحلہ یہ ہے کہ جبرائیل بد دعا فرما رہے ہیں اور اس پر آمین کون کہہ رہے ہیں اللہ کے پیارے نبی امام الانبیاء سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آمین فرما رہے ہیں اور حدیثوں میں لکھا ہوا ہے کہ نبی انبیاء اکرام کی نہ دعا رد ہوتی ہے نہ بد دعا رد ہوتی ہے دونوں بھی کبھی رد نہیں ہوتی تو اب آپ دیکھیے وہ بد دعا کیا تھی وہ بد دعا یہ تھی حضرت جبرائیل نے کہا اللہ تعالیٰ کے سامنے بد دعا عرض کی مسجد نبوی میں کہ اللہ مردود ہو جائے وہ شخص مردود اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے وہ شخص مردود کون ہے شیطان ہے یعنی شیطان ہو گیا وہ بندہ شیطان کا چیلا ہو گیا وہ بندہ یا شیطان کا بھائی ہو گیا یا شیطان کا متبعین بولتے نا شیطان کے متبعین یا شیطان کی اتباع کرنے والا اس میں چلا گیا وہ بندہ کون جو مردود ہو گیا مردود شیطان بھی مردود ہے اور انسان وہ انسان مردود ہے مردود ہو جائے وہ شخص جس نے اپنی زندگی میں بوڑھے ماں باپ کو پایا ہو اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کر لیا اس دنیا کے اندر مردود ہو گیا وہ شخص دعا بد دعا کون دے رہے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام مردود ہو جائے وہ شخص جو اپنی حیات میں بوڑھے والدین کو پایا ہو اور ان کی خدمت کر کے ان کو راضی کر کے جنت اس نے نہیں پالی مردود ہو گیا ایسا بندہ
کیونکہ اس کو اللہ رب العزت نے جنت کے زینے اس کے گھر کے اندر رکھ دیے تھے، جنت کا ذریعہ اس کے گھر کے اندر دے دیا تھا بوڑھے ماں باپ کو، تو اس نے بوڑھے ماں باپ کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کی، تو یہ بڑا بدبخت ہے، بڑا مردود ہے۔ اور جنت تلاش کرنے کہاں پر جا رہے ہیں لوگ؟ جنت تلاش کرنے کے لیے کوئی حج بے حج کر رہا ہے، کوئی عمرے پر عمرے کر رہا ہے، کوئی مسجدوں پر مسجدیں بنا رہے ہیں، کوئی بڑے بڑے صدقہ خیرات کر رہے ہیں۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، وہ بندہ بڑا مردود ہے جس کے بوڑھے ماں باپ گھر میں پڑے ہوئے ہیں اور وہ ان کی خدمت کر کے جنت کو حاصل نہیں کر لیتا۔ حضرت جبرائیل کی یہ بدعا ہے، اور اس پر آمین کہہ دیا کس نے؟ سید عالم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ آمین۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی امت کو کوئی بدعا، کبھی کسی کو کوئی بدعا نہیں دی۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے پتھر مارے، ان کے جسم اثر سے خون بہایا، لوگوں نے ان کو گالیاں کسی، ان کے اوپر لوگوں نے ان کی چادر کو پکڑ کر اتنی زور سے کھینچا کہ گلے کے اوپر خراش آ گئی، آپ زمین پر گر گئے، لوگوں نے اتنا مارا اتنا مارا، ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں سے گھوسوں سے، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک پہچاننے لائق نہیں تھا۔ اتنا حملہ کیا، اللہ کے پیارے نبی پر جو ہے سو گندگی ڈالی، اللہ کے پیارے نبی پر مٹی اٹھا کر کے پھینکا، اللہ کے نبی کو مجنون کہا، پاگل کہا، گلی کوچوں میں جو ہے سو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی برائیاں بیان کی، پھر بھی اللہ کے نبی نے کبھی کسی پر بددعا نہیں فرمائی۔ اللہ کے نبی نے کبھی کسی پر بددعا نہیں۔ وہ طائف کا واقعہ مشہور ہے، اللہ کے پیارے رسول بے ہوش ہو کر گر گئے، اتنے مار پڑے پتھر کے، جس میں اطہر پورا خون سے بہ گیا، ایک مرتبہ دانت شہید ہو گیا، اللہ کے نبی کو چکر آنے لگا، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک کافر کے گھر پر گئے، تو اس نے اللہ کے پیارے نبی کے سامنے تھوک دیا آپ کے چہرے کے سامنے۔ ایک کافر نے کیا کیا، اللہ کے پیارے نبی بار بار اپنے گھر پر آ رہے توحید کی دعوت دینے کے لیے، تو اتنی زور سے دروازے کو مارا کہ وہ دروازہ آ کر پیشانی مبارک پہ لگا، اللہ کے نبی کو تکلیف پہنچی، لیکن کبھی بددعا نہیں دی۔ بددعا کب دی اللہ کے نبی نے؟ بددعا ان لوگوں کے دی جو لوگ اپنے والدین کی خدمت نہیں کرتے، اپنے والدین کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کر لیتے جو لوگ، ان کو اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بددعا بھی فرما رہے ہیں اور اس پر آمین بھی فرما رہے ہیں۔ تو اللہ کے پیارے نبی اور حضرت جبرائیل کی بددعا کے اور ان کی لعنتوں کے مستحق ہے وہ بندے جو اپنے ماں باپ کو راضی نہیں رکھتے۔ اس حدیث کا مطلب یہی ہوا۔ خلاصہ کیا؟ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعا اور ان کی لعنت کے مستحق ہیں وہ بندے جنہوں نے اپنے بوڑھے والدین کو گھر میں رکھ کر ان کی خدمت نہیں کی، ان کو راضی نہیں کیا، ان کو راضی کر کے جنت کے مستحق نہ بنے، وہ بندے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بددعا کے مستحق ہیں، اور ان کو ان کی بددعا لگے گی بھی۔ اللہ کے پیارے نبی کی بددعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی نے جس پر آمین کہہ دیا، اللہ رب العزت اس کو ٹالے گا نہیں۔ اللہ رب العزت ایسے بندوں کو جو والدین کو خوش نہیں کرتے، والدین کو خوش نہیں رکھتے، اللہ رب العزت نہ ان کو دنیا میں خوش رکھے گا، نہ ان کو آخرت میں خوش رکھے گا۔ ایک اور حدیث ہے جس میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے، 15 علامتیں بتائی ہیں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ 15 علامتیں، کئی کی 15 علامتیں۔ جب امت کے اندر یہ 15 علامتیں پائی جائے گی، جس کے اندر زنا ہے، ناچ گانا ہے، میوزک ہے، مسجدوں کے اندر باتیں کرنا ہے، آپسی اختلافات ہے، اولیاء اللہ کو لان تان کرنا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، اس میں سے دو چیزیں جو میرے عنوان سے متعلق ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلی چیز، اطاع الرجل زوجته، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ترمذی شریف میں، اطاع الرجل زوجته، کہ آدمی اپنی بیوی کی اتنی اطاعت کرے گا، اتنی بات مانے گا کہ وہ عق امہ، کہ اپنی ماں کی بات کو ٹھکرائے گا، اس کا انکار کرنے لگے گا، اپنی ماں کی بات کو ٹھکرائے گا، ماں کی بات کا انکار کرنے لگے گا۔ اور دوسری بات، وبر صدیقہ وجفا اباہ، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے جہاں پر لوگ اپنی بیویوں کی بات کو مانیں گے، اور اتنی مانیں گے کہ ماں کی باتیں ان کو کڑوی کسیلی لگنے لگے گی، ماں کو وہ لوگ ڈانٹیں گے، ماں کو وہ لوگ اپنے سے دور کریں گے، بات بات پر ان کو تنبیہ کریں گے، بات بات کر ان کی بات کو ٹھکرائیں گے، ان کے حکم کو ٹالیں گے، توڑیں گے ان کے حکم، ان کو ناراض کریں گے ماں کو۔ دوسرے جملے میں فرمایا، وبر صدیقہ، اور ایسے لوگ آنے والے ہیں دنیا کے اندر جو اپنے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، ان کو پیسے بھی دے رہے ہیں، ان کو کھلا بھی رہے ہیں، ان کو پارٹی بھی دے رہے ہیں، ان کو خوش رکھ رہے ہیں دوستوں کو، وجفا اباہ، اور اپنے باپ سے دوری اختیار کریں گے۔
یہ ماں باپ کے بارے میں حدیث فرمائی اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب یہ مرحلہ دنیا کے اندر پیش آ جائے، آخری حدیث میں فرمایا جب یہ مرحلہ دنیا کے اندر پیش آ جائے، یعنی لوگ اپنی بیوی کی محبت میں ماں کو ٹھکرانے لگے، لوگ اپنے دوستوں کی محبت میں باپ کو نظر انداز کرنے لگے، اگر دنیا میں ایسا ہونے لگے تو اس دنیا کے اندر زلزلے قائم ہو جائیں گے، قیامت کا زلزلہ آئے گا، اذا زلزلت الارض زلزالہا، وہ زلزلہ زمین پر قائم ہوگا، الحاقۃ ما الحاقۃ، زمین کو پھاڑ کر کے رکھ دے گا اللہ رب العزت، سرخ آندیاں چلے گی، خزفن مسخن، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں 3-4 الفاظ فرمائے کہ جب ماں باپ کی نافرمانی کی جانے لگے گی اس زمین پر، تو ماں باپ کی نافرمانی کی وجہ سے یہ زمین پر زلزلے آئیں گے، یہ زمین پر آندھیاں آئیں گی، یہ زمین پر طوفان آئیں گے، یہ زمین پر لوگوں کے چہروں کو اللہ تعالیٰ بندر اور سور کی شکل میں مسخ کر کے رکھ دیں گے، مسخن کے الفاظ ہے حدیث کے اندر موجود، فَلْيَرْتَقِبُوا عِنْدَ ذَلِكَ رِيحًا حَمْرَا خَسْفًا مَسْخًا، اس طرح کے الفاظ حدیث کے اندر لکھے گئے، ترمذی شریف کی حدیث میں اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں جب ماں اور باپ کو ذلیل کیا جانے لگے گا، جب ماں اور باپ کو رسوا کیا جانے لگے گا، ان کی بات کی کوئی ویلو باقی نہیں رکھے گا ان کا بیٹا یا ان کی بیٹی، تو پھر انتظار کرو، اس روئے زمین کے پھٹ جانے کا انتظار کرو، زلزلوں کا انتظار کرو، اس روئے زمین پر آندھی اور طوفانوں کا انتظار کرو، تم طوفانوں میں مرو گے، تم زلزلوں کے اندر مرو گے، معلوم ہوا یہ زلزلے، یہ طوفان، یہ زمین کا پھٹنا یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ اس روئے زمین پر اللہ کے حکم کی نافرمانی ہو رہی ہے، جو اوپر کی 2 آیتوں میں اللہ نے فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو، ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو، بندہ تو جو ہے سو ہر پڑوس کے ساتھ، ہر دوست کے ساتھ اس نے سلوک کرے گا، ہر غیر کے ساتھ اس نے سلوک کرے گا، مگر یہ اس نے سلوک اپنے ماں باپ سے نہیں کرے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب تم انتظار کرو، اس روئے زمین کو میں پھاڑ کر کے رکھ دوں گا، اس روئے زمین پر میں آندھی اور طوفانوں کو بھیجوں گا، ماں باپ کے ساتھ بات کرنے کا طریقہ بتایا اللہ رب العزت نے، وہ کیا طریقہ ہے؟ اللہ کے پیارے نبی اللہ رب العزت فرماتے ہیں ماں باپ سے بات کرنے کا طریقہ اپنے پیارے نبی کو سکھایا ہے، کس نے؟ ساری کائنات کے پروردگار نے، اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما واخفض لہما جناح الذل من الرحمہ وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، جب تمہارے ماں باپ بڑھاپے کو پہنچ جائے، جب تمہارے ماں باپ بڑی عمر کو پہنچ جائے، تو خبردار کبھی ان کے سامنے ان کی بات کو نہیں کاٹنا، ان کی بات کو کاٹنے کی اجازت نہیں ہے، چاہے وہ کوئی غلط ہی مشورہ آپ کو دے رہے ہیں آپ کے بزنس کے بارے میں یا کسی اور چیز کے بارے میں، چاہے وہ کوئی اور ایسا مشورہ دے رہے ہیں جو آپ کو قبول نہیں ہے، تب بھی اپنی ماں اور باپ کی بات کو کاٹنے کی آپ کو اجازت نہیں ہے، اپنے ماں باپ کے سامنے کیسے رہنا ہے؟ لا تقل لہما افن، ان کے سامنے اف، الف اور فا والا جو اف ہے، یہ اف والا جملہ بھی آپ ان کے سامنے نہیں بول سکتے، یعنی اتنی تکلیف کے محسوس ہونے کا اظہار بھی آپ اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں کر سکتے، ان کے کسی حرکت کی وجہ سے، ان کے کسی عمل کی وجہ سے، یا ان کے کسی حکم کی وجہ سے، بالکل اجازت نہیں ہے، لا تقل لہما افن، تم اپنے ماں باپ کے سامنے کوئی ایسی چیز کا اظہار نہیں کر سکتے کہ ماں باپ کے حکم پر آپ راضی نہیں ہیں، ماں باپ کے حکم سے آپ ناخوش ہیں، ناخوشی کا اظہار بھی آپ اپنے باپ کے سامنے نہیں کر سکتے، آج کا زمانہ تو ایسا ہو گیا باپ خود اولاد سے بات کرنے ڈر رہا ہے، اس زمانے میں آج کا زمانہ تو ایسا ہو گیا ماں اپنی بیٹی کے سامنے کچھ بولنے سے ڈرتی ہے، ماں اپنے بیٹے سے کچھ بولنے کے لیے 4-5 مرتبہ سوچتی ہے، صبح میں بولوں گی جلدی جلدی میں چلے گیا بیٹا، دوپہر میں بولوں گی جلدی جلدی میں چلا گیا، فون پہ بولوں گی فون پہ کچھ انداز الگ ہی تھا، شام میں آتا نا جب بولوں گی ارے تھک کر آیا، پھر سو کر اٹھنے کے بعد شام کے کھانے پر بولوں گی، ماں کے اندر ہمت نہیں ہے بیٹے سے بات کرنے کی، کیونکہ بیٹے کا رویہ ہی ایسا ہے، باپ کے اندر ہمت نہیں ہے بیٹے سے بات کرنے کی، جس باپ نے راتوں جاگ جاگ کر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا کر قرض لے کر محنت کر کے اپنا خون پسینہ بہا کر کے جو باپ اپنے بیٹے کی ہڈیوں کو طاقت اس نے بخشا ہے، اس کے اندر کے خون کی روانی کا سبب خود وہ باپ بنتا ہے کہ میرا بیٹا تندرست ہو، میرا بیٹا صحت مند ہو، اچھی سے اچھی غذا اس کو کھلائے گا، لوگوں سے قرض مانگ کر لائے گا، ادھار مانگ کر کے لائے گا، اپنی نفسانیت کو، اپنی عزت نفس کو خاک میں ملا کر لوگوں سے قرض لے کے بیٹے کی پرورش کرنے والا باپ، لوگوں سے قرض لے کے بیٹی کی تعلیم پوری کرنے والا باپ، لوگوں سے قرض لے کے بیٹی کی شادی پوری کرنے والا باپ۔
بیٹے اور بیٹیوں کی شادیاں ان کی خواہشات پوری کرنے والا باپ اس کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے بڑھاپے میں کہ اپنے بیٹے کے سامنے جا کر کے کچھ کہہ سکے، ایسا معاشرہ ہمارا ہو گیا۔ اور آپ کو معلوم ہے اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ترمذی شریف والی حدیث میں فرمایا کہ امت 15 گناہوں کے اندر اگر مبتلا ہو جائے تو امت پر طرح طرح کی مصیبتیں اور بلائیں آئیں گی۔ اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں وہ 15 گناہوں میں سے 2 گناہ تو ماں باپ ہی ہیں، ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرو گے ہر قسم کی مصیبت تمہارے اوپر نازل ہوگی، ماں باپ کے ساتھ برا سلوک کرو گے ہر قسم کی بیماری میں تم مبتلا ہوگے۔ خدا کی قسم اگر کوئی مہلک مرض تمہارے اندر شامل ہو گیا، اگر کوئی گندے سے گندا مرض جو تمہیں ہلاک کرنے پر تلا ہوا ہے، وہ مرض کسی ڈاکٹر کے پاس اس کا علاج نہیں ہے، کسی حکیم کے پاس اس کا علاج نہیں ہے، تو ایک بندہ یا بندی ایسی ہے دنیا کے اندر جس کے پاس اس کا علاج رکھا ہوا ہے، وہ کون ہے؟ کوئی بڑا ڈاکٹر نہیں ہے، کوئی بہت بڑا حکیم اور ماہر نہیں ہے، وہ تمہارے بوڑھے ماں باپ ہیں۔ ان کے قدموں میں بیٹھو، ان کی مزاج پرسی کرو، ان سے بات کرو جس طرح تم اپنی اولاد کو دیکھ کر بات کرنا چاہتے ہو، پسند کرتے ہو۔ تمہارے بوڑھے ماں باپ بھی چاہتے ہیں کہ میرا بیٹا بھی میرے سامنے آئے، اس کے چہرے کو دیکھوں، اس کی خوشی کو دیکھوں، اس کی جو ہے سو غم کے اندر میں شامل ہوں، کچھ اچھا برا مشورہ دوں، اس کی بات کو سنوں، اس کو دیکھ کر کے اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک میں پوری کروں۔ ماں باپ یہ چاہتے ہیں، لیکن بیٹوں کے اندر اتنا وقت نہیں ہے کہ اپنے ماں باپ کے سامنے آئیں، بیٹھے، ان کے پاؤں دبائیں، ان کی خدمت کریں، ان کا اچھا برا پوچھیں، ان کا خیال رکھیں۔ بیٹوں کے اندر جو ہے یہ کیفیت ختم ہو چکی ہے۔ اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر دنیا کی بڑی سے بڑی مصیبت آپ ٹالنا چاہتے ہو، رزق کی تنگی آپ دور کرنا چاہتے ہو، آپ کوئی بیماری جو اپنے اندر آ گئی اس کو ختم کروانا چاہتے ہو، تو کسی پیر اور مرشد کے وظیفے اور تلوے چاٹنے کے بجائے اپنے ماں باپ کے قدموں میں پڑے رہو۔ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ پوری مصیبتیں دور کرے گا۔ اتنی طاقت ہے ماں باپ کی دعاؤں کے اندر۔ دنیا کا سب سے بڑا پیر اور مرشد تمہارا بوڑھا باپ ہے جو گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے۔ دنیا کے اندر سب سے بڑا پیر و مرشد، سب سے بڑا وظیفہ جو کام کرنے والا ہے وہ تمہاری بوڑھی ماں ہے۔ اس کو خوش کرو، اس کی دعائیں لو، آسمان سے کوئی بلا تمہارے اوپر نہیں آ سکتی۔ اس کی دعائیں لو، اللہ زمین کے اور آسمان کے رزق کے دروازے تمہارے اوپر کھول دے گا۔ ماں باپ کی دعائیں لو، ان کی خیریت پوچھو، ان کی خدمت کرو۔ اللہ کے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا، اگر کوئی بندہ صبح کے وقت میں اٹھے یا رات کے وقت میں اٹھے یا دن کے کسی بھی وقت میں اپنی ماں یا باپ کے کمرے میں جائیں اور وہ سو رہی ہیں اور ان کے چہرے کو ایک محبت بھری نظر سے دیکھ لے، تب بھی اللہ رب العزت ایک مقبول حج کا ثواب اس کو لکھ دے گا، اس کے نام اعمال۔ اتنے بڑے ثواب لکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کو، صرف دیکھنے کا ثواب یہ ہے، محبت بھری نظر سے، محبت بھری نظر سے دیکھنے کا ثواب یہ۔ آج کل تو اللہ رحم کرے، وہ بعد میں آگے بتاؤں گا آپ کو، ماں باپ کے اوپر ایک محبت بھری نظر بھی ڈال دینا مقبول حج کا ثواب لکھا ہے اللہ رب العزت۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک حج کرنے کے لیے بندہ کتنے پاپڑ بیلتا ہے؟ 10-11 لاکھ روپے خرچ ہو رہے آج کے زمانے میں حج کو جانے کے لیے۔ پھر مصیبتیں الگ، 40 دن کی مشقتیں الگ، وہاں کی پبلک الگ، پھر بہت ساری مصیبتیں، مشقتیں، رات کا جاگنا، دن کا پیدل چلنا، سب برداشت کر کے، وہاں کی غذا، وہاں کی ہوا، وہاں کے موسم، سب برداشت کر کے بندہ 10-15 لاکھ روپے حج کر کے واپس آتا ہے، پھر بھی وہ گارنٹی کے ساتھ نہیں بول سکتا کہ میرا حج قبول ہوا ہے یا نہیں۔ لیکن وہی صبح اٹھ کر کے آپ اپنی ماں یا باپ کے چہرے پر ایک محبت بھری نظر دیکھ لو کہ میرے ماں باپ کیسے ہیں، اللہ مقبول حج کا ثواب دینے کے لیے آپ کو تیار۔ اتنا بڑا ثواب آپ کے گھر میں رکھا ہوا ہے اور آپ جو ہے مرشدوں کے پاس پھر رہے ہیں، آپ جو ہے کہیں اور پلیتے لینے کے لیے گئے ہوئے ہیں، ہم جو ہے کہیں اور وظائف چک رہے ہیں کہ مجھے یہ وظیفہ دے دو، رزق کا وظیفہ دے دو، بیماری دور ہونے کا وظیفہ دے دو، ان کے قدم چوم لوں گا، ان کے قدم چاٹ لوں گا، کچھ نہیں۔ آپ کے ماں باپ کے قدموں میں ہی سب کچھ رکھ دیا ہے اللہ رب العزت نے۔ ایک وہ بھی حدیث ہے نا جو بچپن میں رٹا دیا گیا تھا ہم کو، اس کی سند تک تو ہم جو ہے سو اس کی سند کی بات الگ چھوڑیے، لیکن بچپن میں ہم کو یہ رٹا دیا گیا ہے کہ الجنت تحت اقدام الامہات، تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہی تمہاری جنت ہے۔ اس کا مطلب میں قرآن سے ثابت کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں مطلب۔ اور باپ الوالد اوسط ابواب الجنہ، جنت کے سب سے مین جو بڑا، سب سے بڑا جو گیٹ ہوگا وہ تمہارا باپ ہے، کوئی اور نہیں۔ وہ موتی اور سونے اور چاندی کے دروازوں سے، چاندی کے چیزوں سے بنا ہوا نہیں، تمہارا والد ہے بوڑھا، چاہے کالا کلوٹا ہو، بیمار ہو، کیسا بھی ہو، اگر وہ مشرک بھی ہے تو اس کی خدمت کرنے کا حکم ہے۔
अगर वो फासिक भी है तो उसकी खिदमत करने का हुक्म है। माँ के खदमों के नीचे जन्नत है। वक्फिज लहुमा जनाहज़ुल, इसीलिए फरमाया कुरान करीम की बनी इसराइल वाली आयत में अल्लाह ताला ने वक्फिज लहुमा जनाहा, जनाह कहते हैं इन दोनों बाजुओं को। इंसान की जो ताकत होती है वो इन्हीं दोनों इसमें होती है। ताकत को जो आजमाता है इंसान दोनों हाथों से आजमाता है, और जोर पड़ा इन कंधों का लगता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इंसान की बॉडी में सबसे ज्यादा ताकतवर चीज, घुमंड वाली चीज जो ये है ना, इसको क्या करो, वख्फिज लहुमा जनाहज़ुल्ली, अपने दोनों बाजुओं को जलील करके, खार करके अपने माँ बाप के सामने बिछा दो इन बाजुओं, ऐसी जाकर के उनसे गुफ्तगू करना है। मतलब क्या है इसका, चाहे आप कितने बड़े रईस हों, चाहे आप कितने बड़े मालदार हों, दुनिया के टॉप लेवल के जो मालदार लोग आते हैं ना, उसमें आप सर फहरिस्त हों, कुछ भी हों, आप बड़े पीर मुर्शिद, बड़े आलिम, बड़े अल्लाह वाले हों, कुछ भी हों, लेकिन जब माँ के दरबार में आने का मौका मिले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वक्फिज लहुमा जनाहज़ुल। वक्फिज के माने आते हैं बिछा दो, झुका दो, निछावर कर दो, नीचे डाल दो इन दोनों कंधों को, इन दोनों बाजुओं को, इन दोनों बाजुओं को जलील और रुस्वा करके कि मैं मेरे बाप आपके सामने कुछ भी नहीं हूं। अपने आप को इतना जलील करके अपनी माँ और बाप के सामने पेश करो। ये पेश होने का तरीका कुरान करीम आपको सिखाता है। कुरान करीम कहता है अल्लाह का हुक्म है कि माँ बाप के सामने जब उनसे गुफ्तगू करने का मौका मिले तो अपने आप को जलील और खार करके, अपने आप को नेस्त समझकर, अपने आप को नाबूद समझकर, अपने आप को कुछ भी नहीं हूं मैं ये समझ करके अपने माँ बाप के सामने जाकर के गुफ्तगू करना है। ये तरीका सिखाता है कुरान करीम। और फरमाता है जब माँ बाप बुढ़ापे को पहुंच जाए तो बेटों को करना क्या है, औलाद को करना यह है कि अपने माँ बाप के लिए मगफिरत और बख्शिश की दुआ करना है, और अल्लाह ताला से आसमान से ये मांगना है कि अल्लाह आसमान से तेरी रहमत नाजिल कर दे मेरे माँ बाप पर, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं जब छोटा था तो मेरे माँ बाप मेरे ऊपर रहमत बनकर नाजिल हुए थे। मेरे माँ बाप मुझे दस्तर पर भी देखते थे, बिस्तर पर भी पालते थे, रात में भी मेरा ख्याल रखते थे, दिन में भी मेरा ख्याल रखते थे। कहीं जोर से भाग जाऊं तो माँ तड़प कर आ जाती थी कि कहीं गिर ना जाए। मैं जो तकलीफ से आ जाऊं तो माँ की जो है तो सारी कायनात लुट जाती थी कि मेरे बेटे के चेहरे के ऊपर तकलीफ नजर आ रही, क्या वजह है। बाप रंजीदा हो जाता था कि मेरे बेटे के चेहरे पर गम के आसार है। ऐ अल्लाह, जिस तरह मैं छोटा था, बचपन में था, तो मेरे माँ बाप रहमत की वजह से मुझे प्यार करते थे, लाड़ करते थे, मोहब्बत करते थे। ऐ अल्लाह, मेरे माँ बाप आज बूढ़े हो चुके हैं, वो तेरी रहमत के मोहताज हैं। रब्बी इरहम हुमा कमा रब्बयानी सगीरा, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरे माँ बाप पर तू वैसे ही रहम कर जैसे कि इन लोगों ने मुझ पर बचपन में रहम किया था। ये अल्लाह ताला ने सिखाया है बुढ़ापे में। आज कौन सा बंदा है जो अपने माँ बाप के लिए दुआ करता है, कोई भी नहीं। बड़ी मुश्किल से एक दो कोई मिल गया तो बहुत बड़ी बात है। कोई बंदा तैयार नहीं माँ बाप की खिदमत करने के लिए, माँ बाप के साथ इस तरह का सुलूक करने के लिए, माँ बाप से इस तरह की, माँ बाप के लिए इस तरह की दुआएं करने के लिए कोई बंदा, किसी के पास वक्त नहीं है। कोई भी माँ और बाप की खिदमत करने के लिए तैयार नहीं। कोई थोड़ा पैसा कमा लिया तो वो एक क्या करता है, एक 8 से 10 या 15 हजार रुपए किसी एक औरत को देगा, अपने माँ की खिदमत में रख देगा कि इनकी खिदमत तुम करो, हमें जन्नत नहीं चाहिए, हमें जन्नत नहीं चाहिए, इनकी खिदमत तुम करो, इनका गंदा तुम साफ करो। खुदा की कसम, मुस्लिम शरीफ के अंदर किताबुल फजाइल के अंदर एक हदीस आई है, वाकया है हजरत अवेस खरनी रहमतुल्लाह अलैह का, बड़ा बेहतरीन वाकया है, बेहतरीन वाकया, बड़ा सबक आमोज वाकया। हजरत अवेस खरनी रहमतुल्लाह अलैह, मुस्लिम शरीफ की हदीस मैं आपको बता रहा हूँ। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा नसीहत फरमाई, किसको, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये दोनों कौन है, उमर फारूक ये अल्लाह के नबी के सुसरे हैं, खुसर हैं, और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी के दामाद हैं। इनसे बड़ा मुकाम सहाबा में किसी और का नहीं हो सकता। इतने बड़े बड़े खुलफाए राशिदीन, अमीरुल मुमिनीन में से मुंतखब दो सहाबा इकराम को अल्लाह के नबी हुक्म दे रहे हैं कि एक जमाना आएगा, वो जमाना तुम पाओगे, उसमें जो है सो खर्न के मुकाम से एक बंदा आने वाला है, उसका नाम उवैस होगा। क्या होगा उनका नाम, उवैस होगा। वो जब आए तो तुम जाकर के उनसे अपनी बख्शिश की दुआ करवा लो। अल्लाह के नबी किसको बोल रहे, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, दामाद रसूल, अल्लाह के नबी की नजर में सबसे बेहतरीन इंसान जो अपनी बेटी के लिए था वो हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु, फातेह खैबर अली अल मुर्तजा, जिनको जो नबी की नजर इंतखाब थी कि मेरी बेटी के लिए सबसे मुनासिब बंदा यही है, अल्लाह के नबी ने उनको दामाद बनाया।
और अल्लाह के हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अनु कौन है जिनको अल्लाह के नबी ने खाने काबा की दीवारी उसके खिलाफ को चिमट कर दुआ मांगा था कि अल्लाह हजरत उमर को इस्लाम की तौफीक दे दे। दुआ हजरत अल्लाह के नबी ने दुआ मांगी तब जाकर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अनु को इस्लाम की तौफीक दी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस्लाम की सबसे बड़ी मुअज्जज दो शख्सियात इन दोनों को क्या कह रहे हैं अल्लाह के नबी, जब हजरत अवैस खरनी आएंगे मक्कतुल मुकर्रमा को तो तुम जाना जाकर के उनसे अपनी मगफिरत की दुआ करवा लेना। एक तो ये लोग दोनों हैं सहाबा इकराम, फिर ये लोग दोनों हैं खुलफाए राशिदीन, फिर ये दोनों नबी के खानदान में से हैं, एक दामाद है एक खुसर है। खुलफाए राशिदीन अमीरुल मोमिनीन इनकी जिंदगियां पढ़ो तो कुर्बान होने को जी चाहता है, इनकी जिंदगियां पढ़ो तो आंखों से खून के आंसू निकलेंगे, हमारी जिंदगियों पर तरस आएगा कि वो लोग कैसे थे और हम कैसे हैं। दुनिया के इस्लाम के सबसे बड़े मुअज्जज शख्सियात में जो शुमार होता है उनमें से दोनों हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनु हजरत उमर फारूक को कह रहे हैं अल्लाह के नबी कि जाओ अगर अवैस आ जाए ना मेरे बाद, मैं जब दुनिया से चला जाऊंगा पर्दा फरमाऊंगा, हजरत अवैस आएंगे उनसे मुलाकात अगर हो जाए तो अपनी बख्शिश की दुआ करवा लेना। किसको बोल रहे हैं? दोनों सहाबा इकराम। सहाबा इकराम कौन है? अल्लाह ताला खुद फरमा दिया रजी अल्लाह अन्हुम व रज़वान, तुम्हारा अल्लाह तुमसे राजी हो गया तुम्हारी इबादतों मेहनतों मशक्कतों मुजाहिदों नबी से मोहब्बत की वजह से, इस्लाम की अजमत और तौहीद के मोहब्बत की वजह से अल्लाह ने तुम्हें बख्श दिया है, राजी हो गया अल्लाह ताला तुमसे। कुरान करीम का ऐलान है उलाइका हुमुल फाइजून, यही वो बंदे हैं सहाबा इकराम जो कामयाब हो चुके हैं। उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये फलाह पाने वाले बंदों में से हैं। उलाइका हुमुर राशिदून, दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा हिदायत के रास्ते पर चलने वाले यही सहाबा इकराम हैं। उलाइका हुमुल मुहतदून, दुनिया पर सबसे ज्यादा हिदायत याफ्ता बंदे जो हैं वो यही सहाबा इकराम हैं। उनमें सबसे बड़े मुकाम वाले अशरा मुबशरा के अंदर से दो सहाबा इकराम को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं हजरत अवैस अगर आ जाएं तो उनसे अपनी बख्शिश और मगफिरत की दुआ करवा लेना। जब हजरत अवैस आए तो अल्लाह के ये दोनों सहाबी रसूल जो दोनों हैं वो दोनों गए उनसे दुआ करवाई, करवा करके पूछा कि अवैस अल्लाह के नबी ने हमें ये हुक्म क्यों दिया है कि तुमसे हम दुआ करवाएं। एक सहाबी, खुदा की कसम सहाबी के मुकाम तक कोई वली कोई ताबाई कोई नहीं पहुंच सकता सहाबा के मुकाम तक। किताबों में लिखा है अगर सहाबा के पैरों की धूल भी अगर मिल जाती ताबाइन को तो वह अपने सर का ताज समझ करके उसको महफूज करके रखते थे, इतना बड़ा मुकाम सहाबा इकराम का। उनके बारे में फरमा रहे हैं कि हजरत अवैस से बख्शिश की दुआ करवाएं। हजरत अवैस खरनी रजील रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं जो है सो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया के अंदर मौजूद थे, जो अभी पर्दा नहीं फरमाए थे, उस वक्त में मैं भी मौजूद था, मैं ये चाहता था कि अल्लाह के नबी से आकर के दीदार कर लूं और मैं भी सहाबी बन जाऊं। मैंने एक खत भेजा अल्लाह के नबी से, एक मुनासला भेजा और कहा कि या रसूल अल्लाह मेरी घर के अंदर एक बूढ़ी माँ है, मैं उसकी खिदमत में रहूं या आपसे मुलाकात का शर्फ हासिल करूं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि नहीं, मेरी मुलाकात तो देखेंगे अगर मैं दुनिया में रहा, दुनिया से पर्दा नहीं फरमाया तो ये बात की बात है, अगर तुम्हारी माँ बाहयात है तो उनके साथ तुम जमे रहो। हजरत अवैस ने ऐसी खिदमत की ऐसी खिदमत की ऐसी खिदमत की कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अवैस ने जो माँ की खिदमत की अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना इनसे राजी हुआ कि जब भी ये दुआ के लिए हाथ उठाते अल्लाह ताला उनके हाथों को खाली नहीं लौटा। मालूम क्या हुआ? अगर किसी के माँ बाप जिंदा हैं, वो अपने माँ और बाप की गंदगी साफ करता है अपने हाथों से तो उसको गंदगी नहीं बल्कि जन्नत की खुशबुओं से बेहतरीन खुशबू उसको समझिए। अगर माँ बाप की अगर किसी को माँ बाप बुढ़ापे में मिल जाएं तो समझिए कि यही मेरी जन्नत है, इनको राजी करने में लग जाइए अल्लाह के वास्ते। कुछ दिन आपके कारोबार का नुकसान होगा, कुछ दिन आप फाखों में पड़ेंगे, कुछ दिन आप मुसीबत में पड़ेंगे, लेकिन अगर ये माँ बाप चले गए खुदा की कसम आपका 10 करोड़ का महल हो तब भी वो वीरान पड़ जाएगा। अगर माँ बाप घर में मौजूद है तो समझो कि वो आपकी जन्नत आपके पास मौजूद है, आप अपनी जन्नत में रह रहे हैं, अपने आप अपने माँ बाप के साथ रह रहे हैं, ये सबसे बड़ा अल्लाह का फजल है, सबसे बड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत का इनाम है आपके साथ। अपनी माँ को अपने बाप को अपने वालिदैन को खुश करो, उनको राजी करो, अल्लाह रब्बुल इज्जत भी इसमें राजी होने वाला है। हजरत अवैस खरनी रजी अल्लाह रहमतुल्लाहि अलैह के वाकये से बाद एक नुक्ता यह मालूम हो रहा है कि जो बंदा अपने माँ और बाप की बे इंतहा मत करता है, उनको राजी करता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसकी दुआ भी कभी रद्द नहीं करता, उसकी दुआ भी कभी रद्द नहीं करता। हमको भी चाहे, अगर हम ये चाहते हैं कि हमारी भी हर दुआ कबूल हो जाए, हम जो भी मांगे अल्लाह ताला हमको दे दे, अगर मां बाप जिंदा है तो उनकी ऐसी खिदमत करो कि अल्लाह ताला हमारी भी दुआएं कबूल करने लगे।
अल्लाह ताला हमारी भी मुरादें पूरी करने लगे। यही माँ यही तुम्हारी जन्नत है, यही वालिद यही तुम्हारी जन्नत है। इनको राजी करोगे अल्लाह राजी होगा, इनको नाराज करोगे अल्लाह रब्बुल इज्जत इस सरजमीन के ऊपर जलजले कायम कर देगा। एक और हदीस का छोटा सा मफहूम मैं आपके सामने बयान करके अपनी बात को खत्म करता हूँ। एक सहाबी आए और पूछने लगे कि या रसूल अल्लाह क़यामत कब आएगी, जरा बताइए, क़यामत के बारे में मैंने बहुत कुछ सुना है। अल्लाह के नबी ने कहा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अभी मुझे नहीं बताया। वो सहाबी जाने लगे, फिर पलट कर आए, अल्लाह के नबी ने बुलाया उनको और कहा कि कुछ इंडिकेशंस मैं आपको बताता हूँ, कुछ क़यामत की निशानियां अलामतें बताता हूँ। वो सहाबी सुनने लगे कि क़यामत की अलामत क्या है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जब इस कायनात के अंदर इस रूए जमीन पर माँ और बाप को जलील किया जाने लगेगा तो समझो कि क़यामत बर्पा होने वाली है। क़यामत किसको कहते हैं? आसमान को तोड़कर जमीन पर फेंक देगा अल्लाह ताला। क़यामत किसको कहते हैं? ये सारी जमीन को फाड़कर समंदरों में आग लगा देगा अल्लाह ताला, क़यामत इसको कहते हैं। क़यामत क्या चीज है? ये पहाड़ हवाओं में उड़ते हुए नजर आएंगे, जिस तरह एक चादर झटकने पर उससे बारीक जर्रात उड़ते हैं, वैसा पहाड़ आसमानों में हवाओं में उड़ते हुए नजर आएंगे। सूरज की रोशनी छीन लेगा अल्लाह ताला, चांद की चमक छीन लेगा अल्लाह ताला, तारों की खूबसूरती छीन लेगा अल्लाह ताला, जमीन पर बिजलियां गिरेगी, जमीन पर क़यामत आएगी, जलजले कायम होंगे, सारी दुनिया तहस नहस हो जाएगी, आसमान जमीन से मिल जाएगा, सारी दुनिया को पीस करके रख देगा अल्लाह ताला। ये कब होगा? ये उस वक्त में होगा जब इस हुए जमीन पर इंसान अपनी माँ को अपनी माँ के साथ बुरा सलूक करे या इंसान अपने बाप के साथ बुरा सलूक करे तो खुदा की कसम ये क़यामत बर्पा होने वाली है। अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हम में से जिनके वालिदैन बाहयात हैं उनकी पूरी खिदमत करने की, सच्चे दिल के साथ खिदमत करने की तौफीक दे, और जिनके वालिदैन गुजर चुके हैं उनके अल्लाह रब्बुल इज्जत बख्शिश फरमाए। सलाम अलैकुम हजरात, जो आलिमाना खिताब आपने समाअत फरमाया, मुझे इस बात का अफसोस है कि इससे पहले हमने कभी भी आज के मुखर्जी साहब को जहमत नहीं दी, वरना आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि किस कदर मेयारी खिताब आज के तारीख़ इस्लाम के 961वीं लेक्चर में मोहम्मद इनायतुल्ला शरीफ उसामी साहब ने बउनवान वालिदैन के साथ मोहसिन सलूक और हमारी गफलत। मुझे हमेशा की तरह आज कभी इसका अफसोस है कि नौजवान नहीं है और उनवान बहुत ज़्यादा मुतालिक है नौजवानों से कि वालिदैन के साथ उससे शुरू हमारी जो तो सबके साथ है वो, लेकिन नौजवान होते तो बड़ी खुशी की बात होती थी। और जो हालात आज के हैं वो नौजवानों की अदम तरबियत की वजह से हैं या फिर तरबियत होने के बावजूद उनकी सोहबत ख़राब रही है। इतवार के दिन यानि 3 जुलाई को दरस कुरान मजीद तर्जुमा और तफसीर हाफिज़ मोहम्मद तमीर आलम साहब तारीख इस्लाम की सूरह माईदा का एक रुकू बयान फरमाएंगे, और पीर के दिन आपके जाने पहचाने मुखरीर आलम दीन कहूँगा मैं उनको, हाफिज़ मोहम्मद इसाक कमाल खादरी साहब, हज एक तरबियत एक मिशन, इस कदर अहम उनवान हैं कि आप आजकल माहौल और आज के हालात के एतबार से बहुत ही बरमौका उनवान उन्होंने दिया है शरीर इंफॉर्मेशन सर्विस के 857वीं लेक्चर से। इसी तरह से डॉक्टर मोहम्मद नाजिम अली साहब आज तशरीफ नहीं लाए हैं, वो प्रिंसिपल रहे हैं निज़ामाबाद के, तो उन्होंने बहुत ही उनवान अहम दिया है, मुझे पता नहीं कि आज क्यों वो तशरीफ नहीं लाए वरना वो पाबंदी से आते हैं। इकबाल और हिंदुस्तान आपको खुद दोनों से दिलचस्पी है, इकबाल से भी दिलचस्पी है, हिंदुस्तान से भी दिलचस्पी है, तो कोशिश कीजिए कि न सिर्फ आप आएँ बल्कि नौजवानों को साथ लाएँ। ये महफिल इकबाल शिनासी की 1077वीं लेक्चर है डॉक्टर मोहम्मद नाजिम अली साहब के नाम से। आज के आलमाना खिताब के बारे में तो मैं कह चुका हूँ, हम मुखरिज साहब को आइंदा इंशाल्लाह ज़रूर जहमत देते रहेंगे, और मुझे कभी तो है कि हमारे ख्याल हमारे सदरदानी
के लिहाज से ज़रूर शिरकत फाया फरमाएंगे। मैं आज के मुखर्जी साहब से दुआ की गुजारिश करता हूँ। الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما اے اللہ رات کے اندھیرے دن کے اجالے کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمیں سچا اور پکا مسلمان بنا اے اللہ ہمیں پنج وقتہ نمازی بنا اے اللہ سب کے ذات حسن سلوک کرنے والا بنا اے اللہ نبوی اخلاق ہمارے اندر پیدا فرما اے اللہ ہم میں سے جن کے والدین باحیات ہیں اے اللہ ان کو صحت اور تندرستی عطا فرما ان کی صحت کو اے اللہ ان کو صحت اور تندرستی نصیب فرما اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرما اے اللہ جو کمزور ہیں ان کو قوت نصیب فرما اے اللہ جن کے والدین دنیا سے گزر چکے ہیں اے اللہ ان کے اوپر ان کی بخشش فرما مغفرت فرما ان کے اوپر اپنی خاص رحمت نازل فرما اے اللہ جن کے والدین باحیات ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے ان کی خدمت کر کے اپنے رب کو راضی کر لینے کی ہم سب کو توفیق نصیب فرما اے اللہ جن کے والدین گزر چکے ہیں ان کے حق میں خیر کی دعائیں کرتے رہنے صدقہ کا خیرات کرتے رہنے ہم سب کو توفیق نصیب فرما اے اللہ جو کچھ کہا گیا ہے وہ مجھے بھی عمل کرنے ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق دے اے اللہ ان ہماری مساعی جمیلہ کو ان کوششوں کو قبول فرما بے حد قبول فرما اس کا فیض عام فرما اور تام فرما اے اللہ جو کوششیں یہاں پر کی جا رہی ہیں اچھی باتیں لوگوں تک پہنچانا تاریخ اسلام سے متعلق ہو یا دیگر اور عناوین سے متعلق ہو جو بھی جدوجہد یہاں پر کی جا رہی ہیں چھوٹی سی اے اللہ اس کو بے حد مقبول فرما بے حد فیضیاب فرما اس سے امت کو فائدہ فرما ہمیشہ کے لیے امت کو فائدہ فرما اور امت کی اصلاح کا ایک بہت بڑا ذریعہ اس کو بنا عند اللہ اس کو معجور فرما اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما آمین یا رب العالمین وصلی اللہ علی حبیبہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین